देखिए जनाब, ये है मेरा एक छोटा कमरा रावलपिंडी में, जो कि मुझे मिला है 4,000 रुपये। 250 रुपये पानी का मैं देता हूँ और बिजली का बिल मैं खुद अदा करना है। ये इसके साथ अटैच वाशरूम है और इसमें ये सीलिंग फैन भी है और ये मेरा कमरा है। अब इसमें एक मसला है और मसला ये है कि ये अगस्त का महीना है, इब्तिदाई तारीख़ है और ये ज़ोहर के बाद जो है ना, दिन के वक्त जब इस तरफ सूरज इस तरफ निकलता है तो इस खिड़की के अंदर से सूरज की धूप अंदर आता है और मेरे कमरे में, यानी मतलब है इस तरह की सूरज लगता है। इधर देखे ना इस ग्राउंड पे, तो इस खिड़की की वजह से और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ के मेरे बिस्तरे तक पहुंचता है, तो ये गर्मी पैदा करता है। अब इधर जो है ना, ये सबसे बड़ा मसला मेरे लिए ये है कि यहाँ मुझे अब दिन के बाद जो है ना, इसमें एक पर्दा लगाना है और पर्दा तो मेरे साथ है, ताकि मैं यहाँ पर्दा लगाऊँ ना। जब मैं पर्दा लगाऊँगा तो फिर जो है ना, ये सूरज के धूप जो है अंदर नहीं आएंगे। लेकिन मसला ये है कि यहाँ देखे ना, ये खिड़की है, इस खिड़की पे पर्दा लगाना है, तो यहाँ तो एक छोटा सा मेख मुझे नज़र आता है। देखे ना, ये छोटा सा मेख है, लेकिन इसकी दूसरी तरफ कोई ऐसा मेख या कील या कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें मैं अपना पर्दा यहाँ भी लटकाऊँ और फिर यहाँ लटकाऊँ। तो एक तरफ तो ये है, लेकिन अब दूसरी तरफ का मैं सोच रहा हूँ। मेरे साथ न मेख है और न कोई ऐसी चीज़ है जिस पे मैं वो मेख फूंकूँ इधर दीवार में, और खड़े होने के लिए भी कुछ नहीं है। और अब मैंने सोचना है, पर्दा मेरे साथ है, ये पर्दा है, लेकिन अब ये पर्दा यहाँ लगाना है। आपने सोचना है कि ये पर्दा मैं कैसे लगाऊंगा। आपने मुझे ये नहीं बताना कि मेख ला के इधर ठूंको और उससे पर्दा लगाओ। यहाँ इस हालत में मेरे साथ पर्दा है, लेकिन न कोई मेख है, कुछ भी नहीं है, और ये पर्दा मैंने यहाँ लगाना है। तो इसका हल मैंने बाद में निकाला, लेकिन आप सोचें अभी तक कि इसका मैं किस तरह ये पर्दा यहाँ लगा सकता हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, पर्दा तो मेरे साथ है। अब पर्दा जो मेरे साथ है तो मैं इसके साथ क्या करूँगा, अब आप देखेंगे कि मैं इसके साथ क्या करता हूँ। देखिए, ये मेरा पर्दा है, लेकिन इस कील में देने के लिए मुझे इसमें एक छोटा सा सुराख करना पड़ेगा। तो मैंने इस कैंची, ये कैंची नहीं है, इससे मैंने इसको खोल के मैंने इधर इसमें एक सुराख बना दिया है इस कैंची से। ठीक है, तो एक तरफ का काम तो हुआ, लेकिन अब दूसरी तरफ मैं पर्दे को किस तरह लटकाऊंगा। मैंने काफ़ी सोच विचार के बाद मुझे एक तदबीर सूझी। ये मैं इसलिए आपको बताता हूँ कि आप अपने मसाइल का हल अपनी मौजूदा वसाइल में किस तरह ढूंढ निकालेंगे। तो मैंने बार बार सोचा और मैंने फिर देखा कि देखे ना, ये इस तरह मुंह होता है, इस तरह मुंह होता है, तो फिर इस तरह सूरज आता है, और इसको मुंह करे तो इस तरफ सूरज आता है, तो पर्दा लटकाना है। लेकिन इसको बार बार इस तरह मुंह करने से मेरे जहन में एक तस्वीर आई। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसी। अब देखिए ना, मैं जाके उधर इस मेख में पहला वो पर्दा लटकाता हूँ, फिर मज़ीद मैं आपको बता। ये मेख बहुत ऊपर है, इसको मैं नहीं पहुँच सकता हूँ। तो इसके लिए मैंने कमरे में देखा तो ये सिलेंडर पड़ा है, इसको मैं रख के उस मेख तक पहुँचना है। अब ये पर्दा मैं लेता हूँ और इस पे मैं खड़ा होता हूँ, और ऊपर जो है इसमें देखिए ना, ये सामने वाला ही छोटा सा मेख, ये देखिए, इसमें मैं इसको इस तरह देता हूँ। ठीक है, अब ये हो गया। अब मसला ये है इस दूसरी तरफ को लटकाने का। तो इसका जो ख्याल मुझे आया, इस मसले का हल वो इस तरह निकल आया। खुद ब खुद मैंने सोचा
کہ اب میں نے سلنڈر ادھر رکھا اور پھر میں نے یہ سوچا کہ ادھر میں ایسا کروں گا کہ اس کو میں اس طرح کھسکتا ہوں، ٹھیک ہے، پھر میں اس پردے کو اس طرح کھینچتا ہوں، ٹھیک ہے، اس طرح میں نے کھینچا۔ اب جو ہے ادھر میں اس کو ادھر لٹکتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اب میں اس کو اس طرح کرتا ہوں، دیکھیے نا وہ پردہ ادھر پنس کیا، اس میں نے اس کو مضبوطی کے ساتھ پنسایا۔ تو اس طرح جو ہے نا، دیکھیں اب میرے پردے کا سسٹم ہو گیا، ادھر میں نے لٹکایا میخ میں اور ادھر میں نے اس میں لٹکایا۔ تو وقتی طور پر میں نے اپنی موجودہ وسائل میں اپنا پیچیدہ مسئلہ حل کیا۔ اس طرح ہم مسائل کے حل نکال سکتے ہیں، ہم بار بار سوچیں گے اور پھر کوئی نہ کوئی حل ضرور نکلے گا۔ یہ کام بہت چھوٹا ہے، آپ نے اس پہ ہنسنا نہیں ہے، اس کو سیریس لینا ہے، اور آپ کے جتنی بھی مسائل ہیں اس کے اے بی سی اور ڈی 4 حل اس کے مختلف لگائی، ایک نہ ایک حل اس کے ضرور نکلے گا، خواہ وہ کشمیر کا مسئلہ کیوں نہ ہو۔ دیکھیے بھائی، مسئلہ چھوٹا ہو یا بڑا، اس کا حل نکالنا ضروری ہے۔ اگر آپ چھوٹے مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں تو پھر آپ بڑے مسئلے کا حل بھی نکال سکیں گے۔ اگر آپ چھوٹا کام اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بڑا کام بھی اچھی طریقے سے کر سکیں گے، لیکن اگر آپ چھوٹا کام صحیح طریقے سے نہیں کر سکتے تو آپ سے کیا توقع رکھی جا سکتی ہے کہ آپ بڑا کام بھی سلیقے سے کر سکیں گے۔ میں ہمیشہ سفر میں رہتا ہوں اور اس لیے مجھے ہر قدم پہ مسائل ہوتے ہیں، کچھ مسائل چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ بڑے ہوتے ہیں، لیکن کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ اگر کسی اور کے سامنے آ جائے تو وہ کہیں گے کہ میں اس مسئلے کو کیسے حل کروں گا، لیکن اگر وہ مسئلہ میرے سامنے آئے تو میں خود بخود سوچ کے اس کے لیے اپنی موجودہ وسائل میں اس مسئلے کا حل میں نکالتا ہوں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو یہ پردہ یہاں لٹکاتے ہوئے دکھایا، دیکھیں نا، یہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ ان کو اچھی طریقے سے حل کریں گے تو آپ کو ایک پریکٹس دیتا ہے بڑے مسائل حل کرنے کے لیے۔ اور میرا مقصد ہے اصلاحی، میری کوشش ہوتی ہے کہ میرے میسج سے کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی فائدہ مل جائے۔ آج کل بہت بڑے بڑے مسائل ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کے لیے سوچ بچار سے کام لیں، جوش سے کام نہ لے، ہوش سے کام لے اور ہر مسئلے کا 3-4 حل نکالیں گے تو انشاءاللہ آپ کا مسئلہ بہت خوش اسلوبی سے حل ہو سکتا ہے۔ جلد بازی سے کبھی بھی کام مت لے۔ یہ جو میں نے پریکٹیکل آپ کو ایک عملی طور پر یہ مسئلہ حل ہوتے ہوئے دکھایا، یہ آپ کو بہت چھوٹا کام لگے گا، لیکن اس میں بہت بڑی نشانیاں ہیں، بہت بڑی عبرت ہے۔ جو بصیرت والے ہیں ان کے لیے